सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नहीं, आजकल हैरानगी की बात है कि वकला हैं, उलमा है, ये बड़े फतवे दे रहे। वकला भी फतवे दे रहे। वो कह रहे जी इस्लामी ये नज़रियाती कौंसिल है, वो जिसको कह दे कि ये मुसलमान है वो मुसलमान है, और जिसको वो कह दे ये काफिर है वो काफिर है, जिसे वो कह दे गुस्ताख रसूल है वो गुस्ताख रसूल है, और उसके ऊपर केस दर्ज कर। और वकला मैं हैरान हूँ, उसमें खवातीन भी शामिल है। ये ऊपर बोर्ड पे तस्वीर भी लगा देंगे। जो अफसोस की बात है वो ये है कि आजकल जो मिर्ज़ा साहब जेल में है, उनसे किसी ने नहीं पूछा कि आपने क्या कहा। मैंने इसमें पहले भी प्रोग्राम किया था, लेकिन आज का क्योंकि ये टॉपिक चल रहा है, लेकिन अपनी इनकी हालत जो है वो ये है कि बेशुमार ऐसे वाक़यात हमारे सामने आ रहे हैं। वहाँ पे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल जो है उसकी ज़बान पे फ़ालिज गिरा हुआ है। उनके वहाँ पे दिमाग काम नहीं करते। वहाँ पे ज़हनी तौर पे वो पता नहीं कैसे मौज मस्ती में बैठे हुए। हुआ ये कि बड़ी तादाद में ऐसे वाक़यात हो रहे कि मुख्तलिफ मज़हब की लड़कियों को ज़बरदस्ती मुसलमान किया जा रहा है, और मुसलमान करके उनको कहता है जी हमारे साथ निकाह करो। कोई भी खूबसूरत लड़की नज़र आती है, या यहाँ पे किसी मौलवी ने कभी कोई फतवा नहीं दिया। अगर आप देख ले जाके, ये सोशल मीडिया देख ले या कोई भी अखबारें देख ले, कहीं पे भी कभी किसी ने इसके बारे में नहीं कहा कि ये आप क्या कर। वहाँ पे ना इन वकला को कोई याद आता है, ना इन उलमा को याद आता है, ना इंसानी हकूक़ की वहाँ पे तंजीमें हैं उनको कोई ख्याल आता है। आए दिन इस तरह के वाक़यात होते हैं। कभी किसी क्रिश्चियन लड़की के साथ ज़्यादती का वाक़या पेश आ जाता है, कभी हिंदू लड़कियां हैं कराची सिंध की, उनको उठा के ले जाते हैं और बाद में निकाह करते हैं, कहते हैं ये मुसलमान होगी। फिर उनसे ज़बरदस्ती बयानात दिलवाए जाते हैं। अगर वो बयान ना दें तो वो कहते हैं जी आपके घर वालों को मार देंगे। ये इस्लाम जो पेश किया जा रहा है, ये ज़रा मैं इन उलमा से पूछता हूँ जो वहाँ पे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में बैठे हुए हैं, कि यहाँ आपको इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त देता है? आपने ऐसी पाकिस्तानी अवाम की तरबियत की हुई है तो उसका बेड़ा गर्क कर दिया। कल ही मैं देख रहा था 3 लाशें, मैं उनकी भी तस्वीर लगा दूंगा। ये इनकी तरबियत देखें। यहाँ इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने कभी कोई बात नहीं की। खामद को बांध दिया जाता है और बीवी के साथ 3-3 4-4 लोग जो है वो ज़ना करते, जबरन ज़ना, और यहाँ पे किसी मौलवी ने कोई फतवा नहीं दिया। फिर वो पुलिस ने उनको मार दिया। इसी तरह पिछले दिनों में बताया था छांगा मांगा में वो 2 बहनें, उनकी वीडियो चल रही है, उनको 5 दिन तक वहाँ पे रखा। 5 दिन तक 4-5 लड़के ज़्यादती करते रहे, दोनों सगी बहनों के साथ। वहाँ पे इस्लामी नज़रियाती कौंसिल जो है वो गर्क हो गई, उनको पता ही नहीं क्या हुआ। जो लोग इस्लामी नज़रियाती कौंसिल में बैठे हुए उनकी हालत का तो आपको पता ही है कि नहीं पता। अशरफी जैसे टोन बादशाह, जिनको पता ही नहीं दिन क्या है रात क्या है, जिनको सिर्फ अपने पेट के लिए, और इनके ऊपर जो इल्ज़ामात थे इसके और इसके भाई के ऊपर वो आप सबके इल्म में, वो भी इन्होंने इतना प्रेशर डाला कि इस चीज़ समझ ही नहीं आई। वो 500-600 लोग, 600-700 लोग जो है वो जेलों में बैठे हुए हैं। वहाँ तो इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने कोई बात नहीं की। ये मुनाफिकीन है। आज इनकी हालत ये देखे कि ये पाकिस्तान में जो इन्होंने तरबियत की हुई है, कभी कहीं कोई मौलवी डांस कर रहा है उसके ऊपर पैसे फेंक रहे हैं, कभी कोई धमाल डाल रहा है, कभी कोई छोटे से बच्चे को पीर बना दिया है, जब उसे स्कूल जाने की उम्र है उसे पीर बना दिया। सबसे मुनाफा बख्श कारोबार ये है पाकिस्तान। मिर्जा साहब जो जेलवी साहब है, उनके मतलब बेशुमार लोगों ने कहा कि जनाब ये बेगुनाह है, मगर जनाब नहीं, ये वकलाज मेरे पास रिकॉर्डिंग है जी। और इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के बाद भी अगर वो कोई कहे जी वो गुस्ताख रसूल नहीं है, तो वो अपने बाप का नहीं। इनकी हालत अखलाकी देखें। पहले ये पता करो कि आप अपने बाप के हो, आपका दिमाग काम करता है। जो वकला है, पढ़ लिख के अगर आपने यही काम करने थे तो आम पब्लिक कर रही है, किसी भी वहाँ तहरीक में शामिल हो जाते, बैकलों में शामिल हो जाते, किसी और में हो जाते, तो सड़कों पे आके यही काम करते। और ये बदबख्त वो वकील है
جو کل کو عدالتوں میں بیٹھتے ہیں اور یہ جج بن کے تو یہاں جو ملک کا بیڑا گرک ہوا وہ آپ کے ججوں نے کیا ہوا، انہی میں سے یہ لوگ جاتے ہیں، علماء اور وکلاء اور جج۔ باقی تو آپ کو پتہ ہی ہے سیاستدان میں ان کا بھی جو حال ہے یا ہمارے دوسرے لوگوں کا حال ہے وہ کسی سے چھپا ہوا نہیں۔ یہ ایسی ہماری قوم کی قسمت خراب ہے کہ جب یہ پڑھتے ہیں کہ ہم وکلاء بنیں گے لوگوں کی مدد کے لیے، جو ہمارے ڈاکٹر دیکھ لیں ان کا بھی یہی حال ہے، وہ بھی جب ڈاکٹر بنتے ہیں ہم قوم کی خدمت کرنے کے بعد میں قوم کو ذبح کرنا شروع کر دیتے، جو قابو آ جائے، کوئی عورت آ جائے، کوئی مرد آ جائے، کوئی وہ اگر کسی پچھلے دنوں انگلینڈ ایک ڈاکٹر انہوں نے پکڑا، اس کی بھی آپ کو پتہ ہی تھا سٹوری کیا چلی تھی، وہ بھی پاکستانی، اوپر سے آپریشن، اوپر سے وہ نرس کے ساتھ لگا ہوا۔ تو یہ جو پاکستان کی حالت ہے، جو ہاسپٹلوں میں ہوتا ہے، جو اسکولوں میں ہوتا ہے، جو مولوی روز بچوں کے ساتھ کرتے ہیں، یہ جو بچیوں کے ساتھ کرتے ہیں، یہ آپ دیکھتے ہیں رشوت ہے، عام ویڈیو چل رہی ہے، ایئرپورٹوں پہ لوگوں کو مارا جا رہا ہے، یہ اسلامی نظریاتی کونسل کو نظر نہیں آتا؟ انہوں نے یہ نہیں کبھی کہا کہ یہ سب حرام ہے، یہ دودھ، ملاوٹ، گوشت، پتہ نہیں کون کون سا گندا گوشت کھلائی جا رہے قوم کو۔ تو عجیب و غریب حالت ہو چکی ہے اسلام کو، پتہ نہیں یہ کہاں پہ لے گئے۔ جو آج اور بھی ایک میں بات کرنی چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے اسلام کو سمجھے ہی نہیں، اسلام مذہب کو انہوں نے سمجھنے کی کوشش بھی نہیں کی، ایسی لالچ بڑھی پیسے کی۔ وہ میں کل دیکھ رہا تھا، ایک مولوی صاحب ہے، دوسروں کو گالیاں نکال رہے ہیں آگے سے، کئی ایسے ہیں یہاں، وہ کہتے واہ واہ واہ، بلے بلے بلے، اور وہاں پہ مقصد نہیں کوئی ان کے پروگرام کا، نہ کوئی تربیت کا، وہاں پہ کوئی حالات ہے کہ کسی کو اس سے فرق پڑے گا، ادا کسی کو اور کوئی فرق پڑے گا۔ یہ حالات ہو چکے ہیں اس ملک کی قوم کے، آپ نے جس کو لٹکانا ہے آپ نے فتوے بھی لے لیں، کسی کو جیل میں دینا ہے وہاں بھی فتوے لے لیں، چاہے اس کی پچھلی پوری فیملی جو ہے بیچاری پریشانی میں غرق ہو جائے، مر جائے، آپ کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اتنے بے حس ہو چکے ہیں۔ کل ہی بات ہو رہی تھی رات میری فلسطین پہ، میرے ایک دوست ہے ان کے ساتھ، وہ میں نے کہا ہمارا جو فلسطین والا پروگرام ہوتا لوگ دیکھتے ہی نہیں۔ میں نے کہا یہ مسلمانوں میں ویسے ہی کرنٹ بھی نہیں، انہیں ویسے ہی بے حسی اتنی ہو چکی، انہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، بالکل ہی ختم ہو چکے، اخلاقی طور پہ بھی ختم ہو چکے، کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ ایسا خطرناک جو آپ نے یہاں پہ اسلام پاکستان میں دیکھا۔ اچھا یہ نہیں کہ ان کو نہیں فرق پڑتا، مسلمان دوسرے ممالک کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ یورپین دیکھ لے یا دوسرے دیکھ لے، ان کے دل میں درد ہے، احساس ہے، ہمارے کوئی چیز نظر نہیں آئے، کوئی رزلٹ نہیں آپ کو ملے گا کسی قسم کا۔ تو یہ اسلامی نظریاتی کونسل جو بنائی ہوئی ہے، اچھا وہ جس طرح چاند دیکھنے والا سال بعد آتا ہے نا، ایسے لے کے چلے جاتا ہے حلال کمیٹی، اسی طرح یہ بھی ان کے بھی پیسے پوسے لگے ہوں گے، بس انہوں نے کہا کوئی نہ کوئی بات چیت چلتی رہے، اس سے نہ انہوں نے خود اسلام پڑھا نہ عوام کو بتایا۔ میرا خیال ہے کہ کسی جگہ بھی آپ کو پاکستان میں رہ کے کوئی اچھی خبر نہیں ملے گی، سب جھوٹ، فریب، دھوکہ، یہ چیزیں آپ کو ملیں گی، اور آپ کو ایسا کوئی دور دور تک ایسا امکان بھی نظر نہیں آئے گا کہ کوئی خیر کی خبر ملتی۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر اگر غور کرے تو وہ تو رحمت للعالمین تھے، وہ تو لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرتے، مشکل پیدا نہیں کرتے۔ ہمارے ہر وہ مشکل انہوں نے پیدا کرنی علماء نے، کیونکہ انہوں نے ان سے سیکھا ہی نہیں، ان کی جو تعلیم تھی ان کو سیکھا ہی نہیں۔ اب ہم نے جس کو کہہ دیا فتویٰ دے دیا وہی ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے ہمارے ساتھ تاکہ اور